नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 15 तारीख और मंगल का दिन है। रमज़ानुल मुबारक के आधा महीना मुकम्मल हो चुका है और आधा रह गया है। इस महीने में रब कायनात की खूब इबादत करके उसको राज़ी कर ले, क्योंकि आगे पीछे वाले महीनों में हम अगर इबादत करते हैं तो वो हमें 1 गुना सवाब मिलता है, और इस महीने में तो रब कायनात हमें 70 गुना ज़्यादा सवाब अता फरमाता है। तो इस महीने में खूब इबादत करें और रब कायनात की रहमतों को लूटें और अपनी तकदीरों को बदलवा लें, अपनी नसीब के बंद तालों को खुलवा लें, अपने किस्मत के सितारों को चमकवा ले। ये जो आज मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी 15 रमज़ान मंगल के दिन, या हय्यु या क़य्यूमु और हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का वजीफ़ा है। ये गैबी दौलत का वजीफ़ा है, बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। जो भी मेरे बहन भाई इस वजीफ़े को पढ़ेंगे तो दौलत आपको इस तरह ढूंढती हुई आपके पीछे पीछे आएगी और दौलत की आप पर बारिश होगी कि आपको समझ भी नहीं लगेगी कि ये दौलत कहाँ कहाँ से आ रही है, कौन अता फरमा रहा है। रब कायनात जब अपने गैबी खजानों से अता फरमाता है तो इसी तरह अता फरमाता है कि इंसान की समझ में भी नहीं आता और अक्लें वहाँ तक पहुँच भी नहीं सकती कि ये किस तरह हो रहा है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं और उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ उसके कुन की देर होती है। जो भी आप वजीफा करें तो सबसे पहले तो रब कायनात की ज़ाते पाक पर आपका यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। और अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, हमें उसका अजर, उसका फल भी अच्छा नहीं मिलता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमन रखनी है आप लोगों ने। और इस वजीफे को आप गैबी खजानों से दौलत लेने के लिए पढ़ते हैं तो ये बहुत ही खास पावरफुल है। और अगर आप किसी और मकसद के लिए, आपका अपना घर नहीं, वो ख़रीदने के लिए, आपकी औलाद नहीं, उसके लिए आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, मियाँ बीवी में इत्तेफाक नहीं रहता, औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद की शादी नहीं हो रही या आपकी खुद की शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। बहुत ज़्यादा कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफे को ज़िंदगी के किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अज़ीज़, इस वजीफे को पढ़ते ही रब कायनात अपने हुक्म से आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को कबूल व मंजूर अता फरमाकर आपकी परेशानियों को दूर अता फरमा देगा अपने हुक्म से, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और कोई मुझसे अगर वजीफा कोई किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या कि किसी काम के लिए आप इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए आप वजीफ़ा पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे बहनें या माएँ रब्ता करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो वो
WhatsApp پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ جو وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے تو وہ وظیفہ ٹھیک نہ ہو، پھر ہماری محنت ضائع ہو جائے گی۔ اس لیے آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ نہ تو وظیفے میں آپ نے کسی لفظ کو کم کرنا ہے، نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ اگر ہم کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو بھی ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آج کے دن آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، سکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ اور جب آپ وظیفہ کرنے لگیں، آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا، سکون توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اور اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں، اپنے دل میں لازمن رکھنا، اس کی نیت لازمن کرنی ہے۔ بیٹھنے کے بعد سب سے پہلے تو آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ 7 مرتبہ پڑھ لے، زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے آپ نے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ یا رزاقو جب پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ وہ ہے قرآن پاک کی ایک آیت ہے، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب 2 وظیفے ہو گئے۔ تیسرے نمبر والا وظیفہ یہ بھی قرآن پاک کی ایک آیت ہے، وہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے چوتھے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج کے وظیفے میں 4 وظیفے آپ نے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا رزاقو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ پھر اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھا۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ پھر چوتھے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے یا حیو یا قیوم، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اب آپ نے آخر میں وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ درود پاک اب بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ یہ دوسرا عشرہ آدھا گزر چکا ہے، بخشش کا عشرہ تھا، اس میں آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا،
اس کی خوب دعا کیجیے گا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔